काशीपुर के पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब के जन्मदिन के मौके पर जुलूस मोहम्मदी बड़े हर्षोल्लास और शांति के साथ निकाला गया। जुलूस मोहल्ला लिखा और बासफोड़ान से शुरू होकर महेशपुरा सीओ ऑफिस स्टेशन, महाराणा प्रताप चौक और मुख्य बाजार से होता हुआ करबला मैदान में संपन्न हुआ। इस दौरान जगह जगह फल, शरबत, मिठाइयाँ और तरह तरह के पकवान बांटे गए। जुलूस में खूबसूरत इस्लामी नजारे, जिसमें तमाम मस्जिदों के इमाम, शहर के उलेमा और बड़ी संख्या में लोग भी शामिल हुए। पैगंबर कायनात की पैदाइश की खुशी में नज़्में भी गाई और लोग पूरे जोश व उमंग के साथ चलते नजर आए। इमाम यासीन हुसैन ने बताया कि यह दिन मुसलमानों के लिए बेहद खास है, क्योंकि इसी दिन अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई थी। इसी खुशी में मोहम्मदी जुलूस हर साल शांति और आपसी भाईचारे के साथ निकाला जाता है। इस मौके पर बच्चे, बुजुर्ग और महिलाएं भी बड़ी संख्या में शामिल हुए। नगर प्रशासन और पुलिस प्रशासन ने भी जुलूस के दौरान पूरी मुस्तैदी के साथ व्यवस्था संभाली। आपको बता दें कि काशीपुर में हर साल 12 रबीउल अव्वल को जश्न ईद मिलादुन नबी के रूप में जुलूस मोहम्मदी का आयोजन होता है। इस बार पैगंबर कायनात की आमद के 1500 साल पूरे होने पर जुलूस को और भी अधिक धूमधाम और उल्लास के साथ मनाया गया। जुलूस मोहम्मदी हर साल की तरह इस साल भी हमारे सब इमाम हजरातों के और उलेमाओं की सरपरस्ती में हर बार काशीपुर शहर में बड़े धूमधाम से, बड़ी शान व शौकत के साथ शांतिपूर्वक तरीके से निकाला जाता है। और हमारे हजरत मोहम्मद साहब ने, जिनकी शान में ये हम जुलूस पाक निकालते हैं, और हम का पूरे हिंदुस्तान के साथ साथ मैं समझता पूरे वर्ल्ड में आपने जो जिस तरह से कौमी एकता का पैगाम दिया है, कौमी एकता में सभी हिंदुस्तान के अंदर हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई आपस में भाई भाई देने का एक पैगाम दिया है। और आपने कहा है कि यहाँ पर शांति ही बनाए रखनी है, हमारा पैगाम शांति देने का है, और अपने मजहब को, अपने इस्लाम को हर तरीक़े से अपनाकर दूसरे धर्म की भी इज्जत और मान सम्मान करने के लिए पैगाम दिया है। और आज जुलूस मोहम्मदी हम लोग सब शान व शौकत से हर साल की तरह इस साल भी निकाल रहे हैं। तरह तरह की झांकियाँ हैं, मक्का मदीना है, और ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के लिखे हुए पूरे झांकियाँ हैं। हर तरह से पूरा शान व शौकत से निकाला जाता है। हर बार की तरह प्रशासन ने भी इस बार अच्छी व्यवस्था की है। अब व्यवस्था अब और देखी जाएगी, लेकिन हर साल हम प्रशासन का शुक्रिया अदा करते हैं। उनकी व्यवस्था चौक और बंद रहती है। सफाई कर्मचारी, नगर निगम, सफाई की व्यवस्था हर तरह से रहती है। और हमारे इस जुलूस में सबसे बड़ी बात यह है कि सब हिंदू, मुस्लिम, ईसाई सब आपस में भाई भाई करते हैं। यहाँ पर जो हमारे जुलूस जैसे अली खान से शुरू होता है, यहाँ महेशपुरे के चौक पर ये हमारी जो अंजुमन है, ये अख्तर भाई कौन सी हमारी मोहल्ला बासफोड़ान की जो अंजुमन है, जिसमें अख्तर भाई से लेकर साहिल भाई तक, अबरार भाई, हाजी हमारे सदर साहब बैठे हैं यहाँ पर, शब्बीर साहब, सब कौम मुस्लिम है कौम एक तरह से पूरे जुलूस ले जाकर चलते हैं। जहाँ हमें सफाई वगैरह की व्यवस्था चौक चौबंद लगती है, और प्रशासन सब लोग हमारा साथ देता है, बहुत सब अच्छा रहता है। यौम पैदाइश यानी 1500 साला यौम पैदाइश, और आज मुसलमान आलम पूरी दुनिया में बड़े खुश एहतशाम के साथ ईद मिलादुन नबी का जश्न मना रहे हैं। और हम जश्न इसलिए मनाते हैं कि अल्लाह ने कायनात में अपनी प्यारे महबूब को भेजा। आपके आने से पहले कायनात का निज़ाम ही दरहम बरहम था। गरीबों को सताया जाता था, कमज़ोरों को सताया जाता था, यतीमों को सताया जाता था, अमीर ज़ादे गरीब बच्चों को पेड़ों पर उल्टा लटका कर उन पर तीर अंदाज किया करते थे। इंसानियत सिसक रही थी। हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब दुनिया में तशरीफ़ लाए तो आपने भाईचारे का पैगाम दिया, और इंसानों को ज़िंदगी गुजारने का जो तरीक़ा आपने बताया, इससे पहले किसी ने ऐसा तरीक़ा नहीं बताया। कई इंसानों, ए लोगों, ए अल्लाह के बंदो, तुम्हें दुनिया में किस तरह ज़िंदगी गुजारनी है।
تمہیں اللہ کے بندوں سے کس طرح پیش آنا ہے۔ تو ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا یہ احسان صرف مسلمانوں پر ہی نہیں، پوری انسانیت پر احسان ہے۔ اس لیے آج مسلمان پوری دنیا میں خلوص اور محبت کے ساتھ اپنے پیارے آقا کا جشن منا رہے ہیں۔ آج الحمدللہ جشن یوم ولادت مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مبارک موقع پر آپ تمامی اہل اسلام کو، اہل وطن کو جشن عید میلاد النبی کی تہہ دل سے مبارکبادی ہم حضرات پیش کیا کرتے ہیں۔ اور ہمارے اس انجمن فلاح المسلمین کے صدر جناب اختر علی ماہی گیر صاحب کی جانب سے، جناب راجہ شبیر صاحب کی جانب سے، سیکرٹری جناب شاہد علی ماہی گیر صاحب کی جانب سے آپ تمامی حضرات کو جشن عید میلاد النبی کی مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے تو امن اور سلامتی کا پیغام دیتے ہوئے اس دنیا میں تشریف لائے، بھائی چارگی کا پیغام دیتے ہوئے اس دنیا میں تشریف لائے، اور ہر ایک کے لیے مصطفیٰ جان رحمت سراپا رحمت للعالمین بن کر کے دنیا میں تشریف لائے۔ ہم ہر سال کی طرح اس سال بھی مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت و سعادت کے موقع پر بڑی محبتوں کے ساتھ، بڑی شفقتوں کے ساتھ ہر سال کی طرح جلوس محمدی کو لے کر کے چلا کرتے ہیں، اور اپنے تمام بھی نوجوانان اسلام سے گزارش کرتے ہیں کہ جلوس محمدی میں بڑی محبت کے ساتھ درود و سلام پڑھتے ہوئے ہمیں چلنا ہے، مصطفیٰ کی نعتیں پڑھتے ہوئے ہمیں چلنا ہے۔ اسی کے ساتھ السلام علیکم۔ حضور کی شان میں یہ ہمارے نبی کی شان میں 1500واں جنم دن منایا جا رہا ہے جشن عید میلاد النبی کا، اور لگ بھگ 40 سال ہو گئے ہماری انجمن فلاح المسلمین نوجوان ماہران اور اس جلوس کو نکالتے ہوئے آگے بڑھاتے ہوئے آج وہ خوشی کا دن ہے کہ جلوس کے اندر بھی لگ بھگ 50,000 سے زیادہ آدمی اکٹھا ہوتا ہے، اور ہمارے بزرگوں نے 20, 25, 50 آدمیوں کو لے کر محلہ باز قرآن سے اس چھوٹا سے جلوس کو لے کر چلے تھے۔ آج 50,000 کی تعداد میں یہاں پر قائشی پور کی سرزمین پر جشن عید میلاد النبی منایا جاتا ہے، اور سبھی انجمنیں محلہ باز قرآن میں آ کر عملی جامہ پہن کر ہمارے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعتیں گنگناتی ہوئی چلتے ہیں اور انہی کے نعرے لگاتے ہوئے چلتے ہیں۔ ہماری جتنی بھی انجمن ہیں اور ہمارے جو جشن عید میلاد النبی کی بڑی انجمن ہے ہماری، اس کے ساتھ ہماری سرپرستی میں ہمارے صدر راجہ شبیر صاحب ہیں، سیکرٹری ہمارے حاجی ابرار صاحب ہیں، ہمارے حسین خان صاحب ہیں، اور ہمارے شمس الدین چیئرمین صاحب ہیں سرپرستی میں، شفیق انصاری صاحب ہیں سرپرستی میں، اپادھیکش میں ہمارے ڈاکٹر شکیل احمد ہیں۔ تو یہ سب پوری ٹیم جلوس کی دیکھ میں، ان کی ہی دیکھ میں جلوس نکلتا ہے، اور شہر امام ہمارے جو جامع مسجد کے ہیں وہ بھی یہاں پر مفتی مناظر صاحب یہاں پر پہنچنے والے ہیں، اور ان کی ہی نگرانی میں سرپرستی میں جلوس محمدی کو نکالا جائے گا، اور محلہ باز خان سے 9 ساڑھے 9 بجے کا ٹائم ہے، جو آپ کو یہاں سے عملی جامہ پہن کر آگے بڑھائیں گے۔ سیدھا روڈ میسپورہ سے سیدھا ہمارا سیو روڈ، سیو آفس سے ہوتے ہوئے اسٹیشن سے مین چوراہا مہارانا پرتاپ چوک، اس کے بعد میں سیدھا مین مارکیٹ، قلعہ اور علی خان میں صلاۃ و سلام پڑھتے ہوئے ختم کرنے کے بعد سماعت ہو جاتا ہے۔ لگ بھگ 5 بج جائیں گے، اور ہم نے سبھی مسجدوں میں اعلان، ہم نے اپنی انجمن کی جانب سے بھی اور جو کمیٹی ہے اس کی جانب سے بھی 3 بجے کا اعلان مسجدوں میں کیا ہے۔ پوری کوشش کریں گے جلوس کو آگے لے جانے کی، کیا وقت پہ ہم اپنی مسجدوں میں نماز ادا کر لیں۔ اسی کے ساتھ میں اپنی سبھی مسلم بھائیوں کو جشن عید کی مبارکباد دینا چاہتا ہوں۔ میں ادھیکش اختر علی ماہی گیر انجمن فلاح المسلمین کا میں بار بار جشن عید میلاد النبی کی مبارکباد دینا چاہتا ہوں۔